अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मेरा नाम सोहराब बरकत है। हमारा मसला ये है, हम पाकिस्तान में जो असल इश्यूज़ होते हैं उनकी जो डेप्थ होती हैं उन पर बात नहीं करते, और पाकिस्तान में जो बहुत सारे ट्रेंड बनते हैं सोशल मीडिया पर हम उनको लेकर नेशनल इशू बना लेते हैं, और हमारी जो हुकूमत होती है, जो आला ओहदेदारान होते हैं, वो उसको नेशनल इशू बना लेते हैं उसका नोटिस लेके। आयशा अकरम का जो केस हुआ लाहौर मीनार पाकिस्तान में, और उसके बाद जो उसका इंटरव्यू आया, उसके बाद पाकिस्तान में ट्रेंड बने, और ये नेशनल इशू तब बना जब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बाकायदा इसका नोटिस लिया, और आईजी पंजाब को भी बहुत सारी उन्होंने तंबीह की कि इस मामले का नोटिस लें और इस पर कोई कार्रवाई करें। लेकिन अब जो हकायक सामने आ रहे हैं, जो सूरत हाल बन रही है, वो एक नया टर्न ले चुकी है और बहुत ही दिलचस्प डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। सबसे पहली चीज़, पाकिस्तान में इस वक्त सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड बना हुआ है कि अरेस्ट इकरारुल हसन, कि इकरारुल हसन को गिरफ्तार करें। इकरारुल हसन और मोहम्मद शामी ने, यासिर शामी ने इंटरव्यू किया आयशा अकरम का, जो पहला इंटरव्यू था, जो मुकम्मल तौर पर बाइस्ड इंटरव्यू था, जिसमें उस लड़की को हर तरह का लेवरेज और सुकून दिया गया। लेकिन अब यह बताया जा रहा है कि इन दोनों ने जो उस लड़की का इंटरव्यू किया, और वो इंटरव्यू के दौरान वो जो जगह है वो उस लड़की का अपना घर नहीं है, बल्कि यासिर शामी और इकरारुल हसन ने उसे गाड़ी पर पिक किया और फिर अपनी जगह पर लेकर गए, अपनी पसंद की किसी जगह पर लेकर गए और वहां पर जाकर उसका इंटरव्यू किया। ये एक चीज सामने आई है। और उसके बाद गुजरांवाला में एक FIR दर्ज की गई है इकरारुल हसन के ऊपर, और उस जो FIR है उसका मतन यह है कि इकरारुल हसन ने मुबैना तौर पर इंटरव्यू में बहुत सारी ऐसी बातें की हैं जो कि पाकिस्तान मुखालिफ हैं, और ख़ास तौर पर उन्होंने जब ये बात की कि इस पाकिस्तान में, इस मुल्क में बेटी नहीं पैदा करनी चाहिए, तो इस दरखास्त के मतन में ये भी लिखा गया है कि ये एक ऐसा मुल्क है जिसके वज़ीर-ए-आज़म में खातून रही हैं, तो ये औरतों की तज़हीक की है, ख़वातीन की तज़हीक की है। और फिर मसला ये हुआ कि इकरारुल हसन ने अपने इस आर्ग्यूमेंट को साबित करने के लिए सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर की, एक तस्वीर शेयर की। एक चिंची रक्षा है जिसमें दो ख़वातीन पीछे बैठकर जा रही हैं, और उनके पीछे बहुत सारे लड़के बाइक चला रहे हैं, 300-400 बाइक की आवाज़ें आ रही हैं। एक बाइक में से एक लड़का उतरता है, भागकर जाता है और लड़की को एक गाल चूमता है, उसे किस करता है। और इकरारुल हसन के ऊपर यह भी है कि उन्होंने वो जो वीडियो शेयर की है, ये 14 अगस्त की नहीं है बल्कि बहुत पुरानी कोई वीडियो है, और उन्होंने सिर्फ अपने आर्ग्यूमेंट को, अपनी बात को साबित करने के लिए उस खातून का चेहरा ब्लर किए बगैर, यानी उसका कोई लेना देना नहीं है सारे वाकये के, वो अपने चिंची पर बैठकर घर जा रही है या किसी जगह पर जा रही है, लेकिन जनाब ने वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दी, जो पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश, इवन वेस्टर्न कंट्रीज में भी इस वक्त उसे कंडेम किया जा रहा है। एक लड़का भागकर जाता है और उसे जबरदस्ती किस करता है, और इकरारुल हसन ने वो शेयर की, ट्वीट की, और उसका चेहरा भी ब्लर नहीं किया, उससे उस खातून की तज़हीक हुई है, और बहुत बड़ी तज़हीक हुई है, और उसकी पूरे फैमिली की तज़हीक हुई है। ये बड़ी एक कंडेमेबल चीज़ है। और इकरारुल हसन ने यह कहा कि जनाब मैं इस बुनियाद पर कहता हूं कि पाकिस्तान में बेटी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये ठरकी मुआशरा है। और वो तो चले मीनारे पाकिस्तान में टिकटॉकर चली गई थी, लेकिन ये खातून अपने काम से या किसी वजह से घर जा रही थी, तो घर जाते हुए भी उसके साथ ये वाकया पेश आया। इस वीडियो का जो इकरारुल हसन ने ट्विटर पर शेयर किया, जो आपने सोशल मीडिया पर देखी होगी सर्कुलेट करते हुए, IG पंजाब ने वाज़ेह तौर पर नोटिस ले लिया है, और IG पंजाब ने कहा है कि इकरारुल हसन को इसकी वजाहत देनी पड़ेगी। यह मसला बड़ा सीरियस हो गया है, क्योंकि इस मसले में बहुत सारे हकायक, और जो उस खातून के साथ बंदा था रैम्बो, वो भी ज़ेरे तफ्तीश आ गया है, और बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं, और बहुत सारे हकायक ये भी हैं कि शायद ये सारा वाकया प्लांटेड था, और इस हद तक कपड़े भी नहीं फटे थे, और इस सारे मामले को तूल दिया गया है, और उसके बाद एक बाइस्ड इंटरव्यू करके इसकी हकीकत को बिल्कुल डिस्टॉर्ट किया गया, और एक अलग तरह का जाविया देने की कोशिश की कि पाकिस्तान में शायद ख़वातीन के जो राइट्स हैं, और पाकिस्तान को जो कहा जाता है ख़वातीन के हवाले से जो डेंजरस तरीन कंट्री है, उस चीज़ को तकवीयत दी है, और ये सारी चीज़ें चल रही हैं। अब वो इंटरव्यू बड़ा दिलचस्प है, और वो इंटरव्यू बाइस्ड है, उसमें काउंटर क्वेश्चन नहीं किए गए, बल्कि उस खातून को लिवरेज दी गई है। उसके साथ साथ सोशल मीडिया पर एक और वीडियो वायरल है जो इसी आयशा अकरम की है, और वो इंतहाई इतनी फाहिश वीडियो है कि जिसके बारे में आप बात नहीं कर सकते, जिसमें वो कंडक्टर्स को बुनियादी तौर पर, कैलेंडर्स को जो हलाल रोजी कमाते हैं उनको मॉक कर रही हैं, और उनके हवाले से को बात कर रही हैं कि फलां जगह चलेंगे, फलां जगह चलेंगे। बड़ी एक फाहिश वीडियो है, उसका हम जिक्र भी नहीं कर सकते यहाँ पर। सो ये एक बड़ा इशू बन गया है पाकिस्तान में, और शायद बहुत बड़ा इशू के पाकिस्तान की जो सारी इंतजामिया है वो हरकत में आ गई है। अब जो ख़वातीन के साथ जो सारे ये वाक़यात होते हैं, असल में ये होते क्यों हैं, इनके पीछे की नफ्सियात क्या है,
اور کیا واقعتاً اس معاشرے میں بیٹی نہیں ہونی چاہیے یا ہونی چاہیے؟ سارے واقعے میں غلطی کس کی ہے؟ کون غلطی پر ہے اور کون ٹھیک ہے؟ کس کو سزا ملنی چاہیے؟ سب سے بڑا فیلئر ہے سسٹم کا جی. اس سارے واقعے کا، اس ساری ہیپننگز کا ذمہ دار صرف اور صرف سسٹم ہے، حکومت ہے، عام لوگ نہیں ہیں. ہم نے دیکھا کہ برطانیہ میں ایک بار رائٹس ہوئے، لنڈن میں، برمنگم میں، اور بجلی بند کی گئی کچھ گھنٹوں کے لیے. اس دوران وہاں کے جو لوگ تھے، جو بلیک بریٹنز تھے، جو وائٹ بریٹنز تھے، انہوں نے لنڈن اور برمنگم لوٹ لیا، آدھے سے زیادہ لوٹا. لیکن جب ساری چیزیں CCTV جو بند کیے گئے تھے وہ دوبارہ سے بحال ہوئے، ساری چیزیں بحال ہوئی. سیٹرڈے سنڈے والے دن بھی عدالتیں لگائی گئی، 24 گھنٹے عدالتوں نے کام کیا، اور ایک بندہ جس نے گملہ بھی اپنی جگہ سے ہٹایا تھا اسے بھی زیر تفتیش لائے، اس کے خلاف بھی اقدامات کیے اور اسے بھی پکڑ کر اندر ڈالا. یہ سسٹم ہوتا ہے، اس وجہ سے لوگ ڈرتے ہیں اور یہ کام نہیں کرتے، اس طرف نہیں آتے. وہ جو خاتون کی جس کی ویڈیو شیئر کی اقرار الحسن نے، مبینہ طور پر وہ ویڈیو میں تو بہت سارے خرابیاں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے ویڈیو بہت پرانی ہے، لیکن حقیقت یہ خاتون گھر جا رہی ہیں کسی کام کے بعد یا سکولنگ کے بعد یا یونیورسٹی کے بعد، اور مبینہ طور پر پیچھے سے لڑکا آتا ہے اور آ کر انہیں چومتا ہے، انہیں کس کرتا ہے، جو کہ انتہائی ڈیروگیٹری، شیم فل اینڈ ابنوکشیس قسم کا ایکٹ ہے جو کہ ہیپن ہوا ہے. لیکن ذمہ دار اس کی بھی ریاست ہے. اس کی میں 2-3 مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ریاست کیسے ذمہ دار ہے. جو موٹر وے گینگ ریپ ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا، علی ملی اس کا مجرم تھا جس نے اس خاتون کے ساتھ گن پوائنٹ پہ ریپ کیا اس کے بچوں کے سامنے. اس ریپ کرنے سے تقریباً 1 ہفتہ پہلے اس کی تھانے سے ضمانت ہوئی تھی، وہ گرفتار تھا، اور 16 مقدمات اس کے اوپر چل رہے تھے، ریپ کیسز کے، ریپس کے کیسز کے، اور اسے مبینہ طور پر بری کیا گیا تھا. کنوکشن ریشو جو پاکستان میں ہے وہ 3% سے بھی کم ہے ریپ کیسز میں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو زینب کا کیس دیکھا تھا، جو ایک چھوٹی بچی کے ساتھ اس نے ریپ کیا تھا، وہ کیس بھی، اور اس کے اوپر جو زینب الرٹ بل بنایا گیا، ایک قانون بنایا گیا، ایک لا پیش کیا گیا پارلیمنٹ میں کہ جناب اس لا کی روح سے خواتین کو پروٹیکشن دی جائے، ان کے لیے الگ سے ٹریبیونلز بنائے جائیں، ان کے لیے الگ سے پروسیکیوشن ہوتا کہ یہ ریپ کے اور ہیرسمنٹ کے معاملات حل ہو جائیں. اس کمیٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری تھے، اور 2 سال تک وہ کیس لٹکتا رہا اور اس پر کسی نے توجہ نہیں دی. جب ریاست اور انتظامیہ ان ساری چیزوں پر ایکٹ نہیں کریں گی، بات نہیں کریں گی، جب ان چیزوں کو ایڈریس نہیں کریں گی، تو یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہو سکتا. آپ انڈیویجول کسی کے بھی ٹھرک پن پر نہیں جا سکتے، آپ انڈیویجولی کسی کی نیت پر نہیں جا سکتے. آج ہماری خواتین یا کوئی بھی خاتون ہر آفیسز میں کام کرتی ہیں، کیریئر اورینٹڈ ہیں، اب ان کی ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں، وہ پڑھتی ہیں، وہ جاتی ہیں، سڑکوں پر جاتی ہیں، وہ پبلک ٹرانسپورٹ میں سفر کرتی ہیں، لیکن وہ محفوظ نہیں خود کو محسوس کرتی. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ ریاستی نظام اتنا کمزور ہے اور اتنا فرسودہ ہے کہ انہیں فیسیلیٹیٹ کرنے میں ناکام ہے. کوئی بھی معاشرہ، اگر آپ سوشل سائنس کو بڑی ڈیٹیل میں پڑھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں، تو کوئی بھی معاشرہ اس کے اپنے خدوخال ہوتے ہیں، اور ان خدوخال اور معاشرتی جو سوچ ہوتی ہے اس کو لگام لگانے کے لیے ریاست عمل میں آتی ہے، اور ریاست ایسا کانسٹیٹیوشن بناتی ہے، ایسا آئین بناتی ہے جس کی بنیادی روح یہ ہے کہ جناب آپ نے اس آئین کی روح سے، اس کانسٹیٹیوشن سے کس طرح سے ان لوگوں کو بھیڑیا بننے سے لگام لگانی ہے. ہماری ریاست اس چیز میں مبینہ طور پر فیل ہے. ٹرینڈز تو پاکستان میں بہت سارے بن رہے ہیں اور کیس دلچسپ ہوتا جا رہا ہے، لیکن اینڈ رزلٹ کیا ہوگا؟ کیا ڈیبیٹ کے بعد یہ معاملہ ختم ہو جائے گا؟ کیا ٹک ٹاک پر اور ویڈیو شیئر ہوں گے، ٹک ٹاکرز اور مشہور ہوں گے؟ کیا یوٹیوبرز اور زیادہ ریونیو کما لیں گے؟ کیا یہ معاملہ بس یہیں تک رہے گا یا اس سے آگے بھی کچھ ہے؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.